वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 5 रोज़ा दौरे पर आज चीन जाएंगे। चीनी क़यादत से मुलाकातों में पाकिस्तान पर वाजिबुल अदा $15 अरब का कर्जा रोल ओवर किए जाने का इम्कान। बीजिंग के अलावा वज़ीर-ए-आज़म यान और शेनज़न के शहरों का भी दौरा करेंगे। 6 जून को बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात शेड्यूल। अहम मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत किए जाएंगे। ML1 रेलवे लाइन ट्रैक के नज़रसानी शुदा मुआहिदे और CPEC 2 के हवाले से अहम मुआहिदे होंगे। इस घड़ी में सोगवार के साथ हैं। पंजाब में गजब की गर्मी के बाद अब्र रहमत बरस पड़ा। बालाई इलाकों में मगरबी हवाओं का नया सिलसिला दाखिल। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी के साथ बारिश। सरगोदा, गोजर खान, अलीपुर चट्ठा, शरकपुर शरीफ, मुरीदके में भी तूफानी हवा के साथ बारिश। कसूर में मकान की छत गिरने से 4 बच्चे और एक खातून जाँ बहक, 8 अफराद जख्मी। पिंडी, भटिया, ननकाना साहिब और दीगर इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिश। महकमा मौसमियात ने 7 जून तक बारिश की पेशगोई कर दी। खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, सिंध, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी साइफर केस से बरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट की सजाएं कालअदम करार दे दी। ट्रायल कोर्ट ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। अदालत ने सज़ा के खिलाफ अपीलें भी मंजूर कर लीं। मुख्तसर तहरीरी फैसले में अदालत ने लिखा, 30 जनवरी का ट्रायल कोर्ट का फैसला कालअदम करार दिया जाता है। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को बरी किया जाता है। अगर बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी किसी और केस में गिरफ्तार नहीं तो रिहा कर दिया जाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने केस की समाअत की। अदालत ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर से कहा, प्रोसिक्यूशन ने जुर्म पूरा साबित करना होता है। साइफर केस में 51C का तकाजा पूरा नहीं किया गया। आपने एक प्री रिटन जजमेंट लिखी हुई है। दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी के अडियाला जेल से रिहाई मुमकिन नहीं। रहनुमा PTI लाहौर में दर्ज 9 मई के केसेस में पहले से। साइफर केस में बानी चेयरमैन की बरीयत पर PTI का जश्न, मिठाइयाँ तकसीम की गईं। अदालती फैसला सुनते ही पंजाब असम्बली के जारी इजलास में अरकान ने डेस्क बजाकर खुशी का इजहार किया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम के लिए ये खुशी का दिन है। एक नाहक और बेबुनियाद केस का खात्मा हुआ। अलीमा खान ने कहा, अदालती फैसले पर खुश हैं, तमाम केसेस से सुरखरू होंगे। उनका मकसद यही है बानी PTI बाहर ना निकले। असद कैसर ने कहा, पूरी दुनिया जानती थी साइफर केस बेबुनियाद और मन घड़त है। हम झुकेंगे ना, डरेंगे, आगे बढ़ेंगे। मेहरबानो कुरैशी बोली, तवील जदोजहद की बदौलत इंसाफ का बोलबाला हुआ। बानी PTI ने कहा था साइफर केस मुंह के बल गिरेगा। जैन कुरैशी ने भरपूर सपोर्ट पर कारकुनान का शुक्रिया अदा किया। PTI के सीनियर रहनुमा मोनस इलाही ने कहा, तहरीक इंसाफ की जीत और इंसाफ का बोलबाला हुआ। साइफर केस बनाने वालों को सजा दिलाकर दम लेंगे। अवाम ने देख लिया, साइफर केस तो ख़त्म हो गया। तोशाखाना से तहाइफ लेने वाले सदर और वज़ीर-ए-आज़म बने हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का असम्बली इजलास से खिताब। कहा, फौरी पैसे ना मिले तो वफाक रद्द अमल के लिए तैयार रहे। पैसे नहीं देंगे तो मैं सूबे में अमन व अमान कैसे कायम करूँगा। वज़ीर आला KP ने पूछा, महंगाई करने के बाद पैसा कहाँ जा रहा है। साबिका फाटा को अब तक 500 अरब में से 100 अरब रुपए मिले। हम पूछते हैं पैसा कहाँ इस्तेमाल हुआ तो वो कहते हैं ये गैर जिम्मेदार है। साइफर केस के फैसले पर नाखुश। हुकूमती तर्जुमान बैरिस्टर अकील ने अदालती फैसले पर अपने रद्दअमल में कहा, अदालतों को इदराक होना चाहिए साइफर हकीकत है। कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं हो सकता। कौमी सलामती की दस्तावेज़ को लहरा कर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। ये कोई आम मामला नहीं था। कौमी सलामती के साथ खेला गया, इसकी माफ़ी नहीं है। तफसीली फैसला देख कर अपील में जाने या ना जाने का फैसला किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, बानी PTI नहीं तो पाकिस्तान नहीं कहने वाले किसी और मुल्क में चले जाएं। मुतनाज़ ट्वीट पर आधी पार्टी कहती है ट्वीट किया और आधी कहती है नहीं किया। PTI कॉल ऑफ फेल में तजाद की वाज़ेह मिसाल है। बानी PTI के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला पाकिस्तानी अदालतों ने करना है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का साइफर केस के फैसले पर रद्द अमल।
کہا پانی پی ٹی آئی سے متعلق سوال کا جواب کئی بار دے چکے، کیس پر مزید بات نہیں کر سکتا کیونکہ یہ معاملہ پاکستانی عدالتوں کا ہے، حالات کو مد نظر رکھ کر ہم مختلف ممالک کے بارے میں فیصلے کرتے ہیں۔ قومی اسمبلی کا بجٹ اجلاس بلانے کا شیڈول ایک بار پھر تبدیل، وفاقی حکومت کا بجٹ 12 جون کو پیش کرنے کا فیصلہ۔ قومی اسمبلی کا اجلاس جمعہ 7 جون کو بلایا جائے گا۔ وفاقی بجٹ وزیر اعظم کی چین سے وطن واپسی کے بعد پیش کیا جائے گا۔ اسلام آباد کے نون لیگی ایم این ایز نے الیکشن ٹرائیبیونل پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ الیکشن ٹرائیبیونل کی شفافیت اور غیر جانبدار ہونے پر اعتراض اٹھا دیے۔ درخواست گزار طارق فضل چودھری، راجہ خرم نواز اور انجم وکیل الیکشن کمیشن میں موقف اختیار کیا۔ خدشہ ہے کہ انصاف نہیں ملے گا، اس لیے موجودہ ٹرائیبیونل سے مطمئن نہیں۔ ادھر ٹرائیبیونل کی تبدیلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر، الیکشن کمیشن آج سماعت کرے گا۔ بلے کے نشان والے فیصلے پر لوگوں کو گمراہ کیا گیا، انتخابی نشان واپس ہونے کے بعد تاثر دیا گیا، سیاسی جماعت ختم ہو گئی اور اس کا جنازہ نکل گیا۔ سپریم کورٹ میں سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران جسٹس جمال مندوخیل کے ریمارکس۔ دوران سماعت تمام جماعتوں نے سنی اتحاد کونسل کی درخواست کی سماعت کر دی۔ اس پر چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا، اس کا مطلب ہوا آپ سب اضافی ملی ہوئی نشستیں رکھنا چاہتے ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے سوال پوچھا، کیا انتخابی نشان واپس ہونے کے بعد آرٹیکل 17 کے تحت قائم سیاسی جماعت ختم ہو گئی تھی؟ جسٹس منیب اختر نے کہا، الیکشن کمیشن کے احکامات میں کوئی منطق نہیں لگتی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے، الیکشن کمیشن نے آزاد امیدواروں کو سنی اتحاد کونسل میں شمولیت سے نہیں روکا، مزید سماعت آج پھر ہوگی۔ جسٹس بابر ستار کے خلاف مہم کیس میں وزارت دفاع کی رپورٹ مسترد، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ رپورٹ جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ جسٹس بابر ستار کے خلاف سوشل میڈیا مہم اور فیملی کا ڈیٹا لیک ہونے پر توہین عدالت کے کیس کی سماعت۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے، مہم کا آغاز کرنے والے لوگوں کے خلاف تحقیقات کریں، جو اصل لوگ ہیں ان کا تعین کریں۔ عدالت نے سسٹم سے دستاویزات نکالے جانے پر ڈی جی امیگریشن ڈپارٹمنٹ سے رپورٹ طلب کر لی۔ کیس کی سماعت 3 ہفتے تک ملتوی کر دی گئی۔ حج کے لیے عازمین کے سعودی عرب پہنچنے کا سلسلہ جاری، اب تک 9,35,966 عازمین سعودی عرب پہنچ چکے۔ سعودی خبر ایجنسی کے مطابق 8,96,287 عازمین فضائی راستے سے سعودی عرب پہنچے، 37,280 عازمین زمینی اور 2,399 عازمین سمندری راستے سے سعودی عرب پہنچے۔ بھارت کی نئی حکمران جماعت کا فیصلہ آج ہوگا، ایگزٹ پولز میں حکمران اتحاد کے برتری۔ اپوزیشن کے اتحاد انڈیا نے ایگزٹ پول نتائج کو مسترد کر دیا۔ ادھر بھارت کے طویل مدتی لوک سبھا الیکشن دنیا کے مہنگے ترین انتخابات بن گئے۔ 1,40 آبادی والے ملک میں ہونے والے عام انتخابات پر ریکارڈ 1,35,000 کروڑ بھارتی روپے خرچ ہوئے۔ سینٹر فار میڈیا اسٹڈیز کے مطابق بھارتی انتخابات میں ایک ووٹ 1,400 روپے میں پڑا۔